मुझे बताइए, आज के दौर में एक महफिल नात में एक नात खां एक नात याद करके उसको अच्छे लहजे में पढ़ देता है तो उसको 20-25 हज़ार रुपया एक मजलिस में एक रात में हासिल हो जाता है। और ये मैं मारूफ नामों की बात नहीं कर रहा। जो मारूफ नाम हैं, जो बड़े ब्रांड हैं, उनका तो मामला ही कुछ और है। वो तो लाखों रुपए पहले लेते हैं और फिर कदम उठाते हैं। अब महीने में 30 दिन होते हैं और एक रात में 5-5 महाफिल पे भी ऐसे लोगों का जाना होता है। जब एक अनपढ़ शख्स जिसका गला थोड़ा सा बेहतर है वो 20-50 हज़ार रुपये एक रात के कमा लेता है और आसूदा ज़िंदगी गुजारता है, और एक शेखुल हदीस जिसने सारी ज़िंदगी पढ़ा और सहरी के वक्त से लेकर के इशराक तक मुताला करता है और फिर सुबह 7-8 बजे से लेकर ज़ोहर तक पढ़ाता है और ज़ोहर से असर तक तकरार में बैठता है और फिर मुताला करने के लिए मगरिब के बाद बैठ जाता है, ज़िंदगी और दुनिया के मशागल से दूर रहता है, उसको एक महीने के बाद आप 10 या 15 हज़ार रुपये देते हैं, लेकिन उसने कभी नहीं कहा कि मैं मस्जिद तदरीस छोड़ के कोई और कारोबार करूँगा। वो कहता है कि मेरे बच्चे भूखे रहेंगे और भूख काट लेंगे, लेकिन सारी ज़िंदगी काल अल्लाह काला रसूलुल्लाह के नगमे ही सुनाता रहूँ। और इस दौर के अंदर जबकि एक अच्छा खतीब एक रात में अच्छे भले पैसे कमा लेता है, एक नात खां अच्छे भली कमाई कर लेता है, एक पीरे तरीक़त लोगों की जेबें खाली करवाने का फ़न जानता है, तो ऐसे ज़माने में मुदर्रिस हो या मुसन्निफ, उसकी ज़िंदगी की कसम पुरसी किसी से मख्फी नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि ये लोग जो मस्जिद तदरीस पे बैठ के अपने मशागिल में फ़र्क नहीं आने देते, और ये इतने लोग जो आज मिंबर महराब पे हैं, ये इनके पीछे यही लोग खड़े हैं, यही मुसन्निफीन, यही मुहक्किकीन, यही मुदर्रिसीन, जिनकी मेहनतों का ये लोग समर होते हैं। तो इन्होंने अपनी आखिरत के लिए, अपनी उखरवी ज़िंदगी के लिए सब कुछ किया होता है, और उसका सिला अल्लाह ताला जल्ला शानुहु उनको आखिरत में अता करेगा। उलमा ने इस बात को लिखा है हज़रत अमीर हमज़ा के बाब में कि शहीद जब राह खुदा में शहादत पाता है तो दुनियावी एतबार से उसकी जितनी ज़िल्लत होती है, आज़ाए बदनियाँ काटे जाते हैं, उसे रगेदा जाता है और उसके आज़ा को चीरा काटा और तोड़ा जाता है, तो दुनियावी एतबार से जितनी ज़्यादा उसको तकलीफ़ पहुँचाई जाती है, अल्लाह के यहाँ उसका दर्जा उतना ही बुलंद होता है। इसी तरह ये लोग जो कसम पुरसी के आलम में दीन के मुखलिस होकर काम करने के भी बहुत सारे शोबे हैं, लेकिन ये शोबा जब खुलूस से इस रास्ते में सफ़र किया जाए तो इसमें बहुत ज़्यादा पिसना पड़ता है मुदर्रिसीन को, मुसन्निफीन को, मुहक्किकीन को, लेकिन इसके बावजूद वो अपना मैदान नहीं छोड़ते। और फिर जिसके पास ऑप्शन भी मौजूद हों, आजकल तो जो है वो एक पीर बनने के लिए कोई मायार ही नहीं है। आपको किसी महकमे में मुलाजमत हासिल करनी हो तो उसके लिए भी मायार मुकर्रर है कि उसकी तालीम इतनी हो, तजुर्बा इतना हो, उम्र ऐसी हो, सेहत ऐसी हो। लेकिन ये एक ऐसा शोबा है जिस पर कोई मायार नहीं है। जिसे बोलना नहीं आता वो चुप शाह बन जाता है, और जो ज़्यादा बातें करता वो रौले शाह बन जाता है। तो मुझे बताइए कि ऐसे माहौल में जब सब कुछ बिकता हो और ऐसा शख्स कि जिसके चेहरे को देख करके आंखें चुंधिया जाएं, और जो इमामा बांध करके जब घर से निकले तो लोग ठहर के देखते हों, और जिसको गुफ्तगू का सलीका भी आता हो, बात करने का तरीका भी आता हो, अगर वो खिताबत के मैदान में अपना सिक्का जमाना चाहते तो हर शहर में उनकी पजीराई होती, लेकिन उन्होंने सब को छोड़ छाड़ के मस्जिद तदरीस को इख्तियार किया
یہ ان کی پھر اس پر استقامت رہی، تو یہ ان کا وہ عمل تھا۔ تو آج اگر بہت سارے لوگ ان کے نام سے شناسہ نہیں ہیں دنیا کے، لیکن یہ دنیا کے کونے کونے پہ ان کی محبتوں کے امین اور ان سے فیض یافتہ لوگ جو علم کا نور بانٹ رہے ہیں، یہ انہی کے تعارف کا حوالہ ہی تو ہیں اور یہ انہی کا نام ہی تو ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ان کو یہ برکت عطا کی کہ انہوں نے مسند تدریس کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑے رکھا اور وابستگی اختیار کی، اور آج ان کو اس دنیا سے رخصت ہوئے 2 سال کا عرصہ ہوا، لیکن دنیا پر کتنے شاگرد ہیں، ان کے جو کام کر رہے ہیں سب کا اجر ان کے نامہ اعمال میں درج ہو رہا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ امتی عمل کرتے کرتے کبھی نبی سے بڑھ بھی جاتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ امتیوں کے سارے اعمال سلسلہ وار نبی علیہ السلام کے اعمال میں درج ہوتے ہیں، تو یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ ایک استاد کے درجے کو شاگرد نہیں پہنچ سکتا، تو امتی ایک نبی کے درجے کو کیسے پہنچ سکتا ہے؟ تو آج جہاں جہاں ان کے شاگردوں کا سلسلہ ہے، عالی شان مدارس کا ایک نیٹ ورک ہے اور محبتوں کا ایک جہاں آباد ہے، تو یقیناً ان کی قبر میں کتنا نور روز اترتا ہوگا، چونکہ یہ وہ کھاتے ہیں۔ آپ بینک کے اندر جب اکاؤنٹ کھلواتے ہیں، مرنے کے بعد وہ سارے کھاتے کلوز ہو جاتے ہیں، لیکن یہ وہ کھاتا ہے جو مرنے کے بعد بھی کلوز نہیں ہوتا، اور قیامت تک یہ سلسلے جاری و ساری رہیں گے۔ تو ان کے وہ لگائے ہوئے پودے اور وہ ان کا بانٹا ہوا نور علم آج بھی، ان کے وہ لگائے ہوئے اشجار آج بھی ثمر بار ہیں اور وہ پھل دے رہے ہیں۔ اور میں کہتا ہوں کسی ایک شخص کی ہدایت کا بھی کوئی شخص باعث بن جائے، تو میرے اور آپ کے آقا و مولا نے سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، اے علی تیری وجہ سے اگر ایک شخص بھی ہدایت پا گیا تو وہ سرخ اونٹ خیرات کرنے سے بہتر ہے۔ تو جس شخص کا سلسلہ تلمس اس قدر پھیلا ہو، پاکستان کے طول و عرض میں ہی نہیں، کشمیر کی وادیوں سے آگے تک اور پھر پوری دنیا کے اندر اس کا سلسلہ در سلسلہ فیض پھیلتا چلا جا رہا ہو، تو اس کا ثواب ان کو کتنا نصیب ہو رہا ہوگا اور وہ کتنے شاداں و فرحاں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں بصمیم قلب آپ لوگوں کی دعاؤں کے ساتھ عرض ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے مزید درجے بلند فرمائے۔ ان کا اوڑھنا بچھونا علم تھا، تو 2-4 باتیں علم کے حوالے سے عرض کر کے میں اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا۔ عالی مرتبت علماء کرام تشریف فرما ہیں، تو میں صرف 2-4 باتیں کہ اللہ نے حضرت انسان کو جو دیگر اس کے مشارکات سے ممتاز کیا ہے، وہ علم کی وجہ سے کیا ہے۔ ہمارے مناطقہ کہتے ہیں انسان کے لیے فصل ممیز نطق ہے کہ وہ اپنے مشارکات سے ممتاز بوجہ نطق، بولنے کی وجہ سے وہ ممتاز ہے۔ باقی مشارکات جو اس کے ہیں وہ بولتے نہیں ہیں، یہ بولتا ہے۔ تو یہ نطق ایسی شے ہے جو اس کو دوسرے اس کے مشارکات سے ممتاز کر دیتی ہے۔ اعلی حضرت امام اہل محبت امام الشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ سے سوال ہوا کہ مناطقہ کے نزدیک انسان کے لیے فصل ممیز نطق ہے، کیا یہ بات درست ہے؟ تو اعلی حضرت فرمانے لگے کہ انسان کے لیے فصل ممیز نطق نہیں بلکہ علم ہے۔ علم کی وجہ سے حضرت انسان باقیوں سے ممتاز ہوا، بلکہ فرشتوں سے حضرت انسان کا جو امتیاز پیدا ہوا وہ بھی علم کی وجہ سے ہوا۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت انسان کی تخلیق کرنا چاہی تو فرشتوں سے کہا کہ میں اپنا نائب بنانا چاہ رہا ہوں، زمین پہ اپنا خلیفہ بنانا چاہ رہا ہوں۔ تو انہوں نے کیا کہا کہ اے اللہ یہ تو خون ریزیاں کرے گا، یہ تو دجل و فریب کرے گا، یہ تو فسادات بپا کر دے گا، اور ہم تیری تسبیح اور تیری پاکیزگی بول